अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तान मन। मैं प्रोफेसर तनवीर सादिक अपने चैनल इन्फो टेली से आपसे मुखातब हूँ। एक छोटी सी कहानी है जिसका मैं खुलासा पेश कर रहा हूँ। जेनिफर एक लड़की थी जिसकी जिंदगी बड़ी अबतर थी। वो उसका दोस्त जो उसके साथ साथ निभाना चाहता था, उसके साथ लाइफ लॉन्ग रहना चाहता था, वो उसे छोड़ के चला गया था। दुनिया में उसे सबसे ज्यादा प्यार जो था अपनी परदादी थे, जिसके साथ वो रहती और उससे बातें सुनती और बड़ा कुछ कहती, उसकी नसीहतें सुन के उस पर अमल करती और उससे हिदायत लेती। वो इत्तेफाक से दुनिया से चली गई। वो बड़ी अपसेट थी, लंदन में रहती थी। लंदन का माहौल उसे कुछ साजगार नहीं नजर आ रहा। उसने फैसला किया कि लंदन से चली जाए और किसी छोटे गांव में जाके अपनी जिंदगी बसर करे। एक छोटा सा गांव था मीरापोर्ट। वो मीरापोर्ट में चली गई। वहां का एक कुदरती माहौल, बड़ा नेचुरल सा एटमॉस्फेयर, वो उसे सूट कर गया। वहां उसकी मुलाकात अपनी एक नई दोस्त कैसी से हुई, जो बड़ी वफादार और पुरजोश और जरा शौक किस्म की बच्ची थी। फिर उसकी एक काबिल एतमाद दोस्त जिम से मुलाकात हुई, जो बहुत अच्छी थी। ये तब्दीलियां उसकी जिंदगी में बड़ी अहम थी। किसी ने उसे मशवरा दिया कि वो अब लंदन ना जाए, बल्कि किसी तरह मेरा फोर्डी में एडजस्ट हो जाए, यहीं बना ले घर। चनाचे उसने फैसला किया कि वहीं रह ले। उसने एक फार्म हाउस खरीदा। बिल्डिंग के अलावा बड़ा खुला उसमें सेन, बाग, सीढ़ियां, स्टेप्स और बड़ा खूबसूरत फार्म हाउस था। अपनी चंद चीजों और दादी की जो नसीहतों पर मबनी एक छोटी सी किताब उसने बनाई हुई थी, जो परदादी की जो बातें करती थी वो नोट करती थी, वो अपने हाथ में लेके वो वहां शिफ्ट हो गई। ये तब्दीली उसको बड़ी रास आई। वहां जितने लोग थे इर्द गिर्द गांव में, बड़े फ्रेंडली थे, बड़े दोस्ताना माहौल में उसे मिलते, उससे प्यार करते, उससे अच्छी तरह मिलते। और यही उसकी चाहत थी, यही उसको चाहिए था कि उसे लोग मिलें तो प्यार करें अच्छी तरह। चनाचे वो उस जिंदगी में रह बच गई। इसी दौरान उसे एक नया दोस्त जोशु मिला। जोशु से चंद दिनों में उसकी अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी हो गई। उन्होंने आपस में बहुत से ऐदो पैमान किए और फैसला किया कि इकट्ठे रहेंगे। जोशु बड़ा खिलंडरा सा बंदा था और वो एक बोट में रहता था। बोट हट होती है जिसके अंदर पूरा घर बना होता है। उसने वो घर बनाया हुआ बोट ही में, उसी में रहता था, दरिया के किनारे। बड़ी जिंदा दिलों वाली और सादा सी जिंदगी गुजार रहा था। जब दोनों की अंडरस्टैंडिंग हुई तो जोशु ने वो बोट हट जो थी वो बेच दी और इसके फार्म हाउस में शिफ्ट हो गए। अब वो दोनों वहां इकट्ठे थे और जेनिफर वहां अपने दोस्त के साथ ताहयात तैरने को बड़ी पूरी तरह तैयार थी। चनाचे उन्होंने वहां रहना शुरू कर दिया और एक नई जिंदगी की इब्तिदा की। वो नई जिंदगी उनकी बड़ी पुरसकून, बड़ी अच्छी और साफ सुथरी जिंदगी थी। ये मैंने थोड़ा सा जो खुलासा है उस कहानी का पेश किया है। कहानी लंबी है, उसमें मुख्तलिफ करेक्टर्स और उनका जो मेल जोल और उसमें हर चीज़ छोटी छोटी बातें बड़ी आती हैं, लेकिन मैंने एक खुलासा से पेश किया है। ये उस नावल की समरी है जिसका नाम है ग्रैनिफर लीगेसी, यानी ग्रैनिफर की विरासत। तो
یہ کتاب لکھی تھی ٹرش ویکرز نے۔ ٹرش ویکرز ایک اندھی لڑکی تھی، اندھی عورت تھی، اس نے یہ ناول لکھا۔ جب وہ ناول لکھ رہی تھی نا تو اس کی خواہش تھی کہ جلد از جلد لکھے اور لکھنے کے بعد اس کی زندگی میں پبلش ہو جائے اور وہ اسے بکتا ہوا دیکھے اور اندازہ لگائے کہ لوگوں نے اس کی کتاب کو کتنا پسند کیا۔ لیکن بیچاری چونکہ اندھی تھی، بہت ساری چیزوں کا اسے نہیں پتہ چلتا تھا۔ اس کتاب کے جو آخری 26 صفحے اس نے لکھے نا، اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ وہ جو تھی اس کی سیاہی ختم ہو چکی تھی اور پین لکھ نہیں رہا تھا بلکہ کاغذ کو صرف دبا رہا تھا۔ اب جب کتاب ختم ہو گئی تو بڑی خوش ہو کے اس نے کتاب کا مسودہ کسی عزیز کے دیا کہ یہ اب کتاب پبلش کرا دو۔ اس نے دیکھا کتاب کے آخری 26 صفحے تو غائب ہے۔ اس نے کہا یہ تو لکھے ہی نہیں۔ اس نے کہا میں نے لکھے ہیں۔ چنانچہ اس نے چیک کرایا، پتہ چلا کہ وہ سیاہی ختم ہو گئی تھی، اس بیچاری کو پتہ نہیں چلا۔ چنانچہ پولیس کی مدد دی گئی۔ وہ جو فرسینک کون سا ہوتا ہے، فرانزک لیبارٹری ہوتی ہے پولیس کی، فرانزک والوں کو کہا گیا کہ یہ 26 صفحے جو ہے نا انہیں پرنٹ کی صورت میں ہمیں دیں۔ فرانزک والوں نے اس پہ باقاعدہ تحقیق کی، اسے نکالا اور ان صفحوں کو اصل شکل میں اس کے سامنے لائے۔ وہ صفحے کمپلیٹ ہوئے اور وہ کتاب جو تھی وہ پھر چھپی۔ خواہش یہ تھی ٹرش ویکرز کی کہ میری زندگی میں کتاب آئے۔ اتفاق ایسا ہوا کتاب چھپ گئی، اس کی زندگی میں چھپ گئی۔ لیکن جس دن کتاب چھپ کر پبلش ہو کر مارکیٹ میں آئی، اسی دن ٹرش ویکر کا انتقال ہو گیا۔ چنانچہ وہ اپنی کتاب کی سیل، اپنی کتاب کی مارکیٹ میں مقبولیت وہ نہیں دیکھ سکی، لیکن چھپائی کی حد تک اس نے دیکھ لیا اور اس کی زندگی کا ایک جو بڑا مقصد تھا وہ کسی حد تک پورا ہو گیا۔ تو آج کی یہ چھوٹی سی کہانی تھی جو میں نے ایک اندھی بچی کے حوالے سے آپ کو سنائی۔ امید ہے آپ کو پسند ہوگی۔ میں کچھ سوچ رہا ہوں آج کل کہ کوئی ایسا ٹاپک جتنا، وہ ایک شاعر نے کہا نا کہ اس بزم میں جو بات بھی بیہودہ ہوئی ہے، خلقت اسے حق جان کے آسودہ ہوئی ہے۔ تو اب میں اس وہاں تک گر تو نہیں سکتا کہ بیہودگی کو اپنا لوں، لیکن بہرحال میں کوشش کروں گا کچھ ٹاپکس کو ایسا رنگ دوں کہ جسے لوگ پسند بھی کریں۔ لیکن میں استاد ہوں، میرا کام انفارمیشن دینا ہے، نالج کنوے کرنا ہے، جو کچھ میرے پاس ہے لوگوں تک منتقل کرنا ہے، وہ میں کر رہا ہوں اور اس کا اجر رب العزت دینے والا ہے۔ اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔